बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गांव में दर दर की ठोकरें खाकर अब मैं थक चुकी थी। माँ बाप का साया तो बचपन में ही मेरे सर से छीन चुका था। अब जो एक बूढ़ी और ज़ईफ़ दादी का सहारा था वो भी ख़त्म हो गया था। पुरानी सी झोंपड़ी में जहाँ पर बारिश होने के बाद उसकी छत जगह जगह से टपकती रहती थी, वहाँ पर अब अकेले रहने में मुझे काफ़ी डर महसूस होता था। दादी मेरे लिए दर दर की भीख मांग कर खाना ले आती थी, जो खाकर मैं पेट भर कर सो जाती थी। दादी ने कभी भी मुझे मेहनत मजदूरी करने पर मजबूर नहीं किया था। जब तक वो जिंदा रही तब तक मेरे लिए मेहनत करती रही और मुझे खाना ला कर देती रही। अब दादी के जाने के बाद पता चला कि ज़िंदगी मुश्किल से गुजरती है। गांव में तो गुर्बत इस तरह से फैली हुई थी कि किसी भिखारी को कोई खाना या भीख तक नहीं देता था। सब लोग अपने रिश्तेदारों से मुंह मोड़ चुके थे, तो भला मुझ यतीम और लावारिस को कौन पूछता। मैंने काफ़ी सारे दिन इधर उधर के धक्के खाए, सारा दिन भूखे गुजारा, फाके काटे। किसी रहम दिल को अगर मुझ पर रहम आ जाता तो दरवाजे पर खड़े होकर सदा लगाने पर कोई खाना दे देता था, वरना तो भूख के मारे तो अब मुझसे चला भी नहीं जाता था। मैं इतनी कमज़ोर हो गई थी कि मेरे जिस्म पर सिर्फ हड्डियां ही नज़र आने लगी थी। रंग काला हो गया था, फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे। खुद को देखकर अब जैसे खुद से नफरत होने लगी थी। एक दिन एक दुकानदार से जब मैं भीख मांग रही होती थी तो उसने मुझे कहा कि हट्टी कट्टी और जवान होने के बावजूद भी तुम भीख मांग रही हो, तुम्हें शर्म नहीं आ रही। अल्लाह पाक ने तो मैं तुम्हें हाथ पैर सलामत दिए हैं, तो मैं तो मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालना चाहिए। मैंने इसको कहा कि मुझे इस गांव में भला कौन सी मजदूरी मिल सकती है। मैंने तो काफ़ी कोशिश की है, पर मुझे यहाँ पर कोई नौकरी पर रखने के लिए तैयार नहीं। तो उसने मुझे कहा कि यहाँ तुम्हें कोई काम नहीं मिलेगा, तुम शहर जाओ, वहाँ पर तुम्हें ज़रूर कोई ना कोई नौकरी मिल जाएगी। फिर मैंने सोचा कि शायद ये बंदा ठीक कह रहा है। इस गांव में तो मेरा कोई रिश्तेदार भी ना था जिसके लिए मैं यहाँ रुकती, इसीलिए मैंने फ़ैसला कर लिया कि अब मैं शहर जाऊँगी और वहीं पर मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालूँगी और हमेशा के लिए शहर में ही रहूँगी। शहर जाने के बाद मुझे एहसास हुआ कि इस शहर में तो कितने काम हैं जो करके मैं अपना गुजर बसर कर सकती हूँ। यहाँ पर तो आसानी से लोगों को नौकरी मिल सकती है। इस शहर में बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ थी, उस शहर के बड़े बड़े होटल थे जहाँ पर मैंने लोगों को काम करते हुए देखा। वहाँ पर तो लोगों की काफ़ी कमी थी और काम बहुत ज़्यादा था, आसानी से मिल रहा था। मैंने सोचा कि गाँव में अपनी सारी ज़िंदगी बर्बाद ही की थी। अगर पहले शहर आ जाती तो शायद अब तक मैं अमीर बन चुकी होती, क्योंकि अमीर बनने के मैंने बचपन से ही ख्वाब देखे थे। मुझे अमीर बनने का बहुत ज़्यादा शौक़ था और अब मैंने इरादा कर लिया कि यहाँ पर कोई नौकरी करके मैं ज़रूर अमीर बन जाऊँगी। तो मैंने भी वहाँ पर काम करने के बारे में सोचा। मैं एक होटल में नौकरी के लिए गई तो वहाँ पर आसानी से मुझे वेटर की नौकरी पर रख लिया गया। सारा दिन मैं काम करती रही और वहाँ पर मुझे खाना भी आसानी से मिल गया, जो खाकर मैंने अपना पेट भर लिया। रात होते ही होटल के मालिक ने मुझे कहा कि अभी होटल बंद होने का टाइम है, कल सुबह तुम आ जाना। तो मैं काफ़ी परेशान होने लगी कि अब मैं कहाँ जाऊँ, क्योंकि मेरे पास तो रहने के लिए कोई ठिकाना ही नहीं था। सारी रात मैं सड़कों पर फिरती रही, पर मुझे किसी ने सर छुपाने के लिए जगह ना दी। जहाँ पर भी मैं जाती तो सभी लोग मुझसे एडवांस पेमेंट मांगते और कहते कि पहले पैसे दो, बाद में कमरे की चाबी देंगे। मेरे पास क्योंकि कुछ भी नहीं था तो मैंने वो सारी रात सड़क पर ही गुजारी। अगली सुबह को मैंने उस होटल के मालिक से बात की कि मुझे रहने के लिए भी जगह चाहिए, तो उसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि मैं अगर तुम्हें रहने के लिए जगह दे दूंगा तो बाकी स्टाफ के लोग भी मुझसे रहने के लिए जगह मांगेंगे, क्योंकि मेरे सारे स्टाफ के लोग इस शहर के नहीं हैं, वो दूसरे शहर से यहाँ पर नौकरी करने के लिए आए हैं। उनको भी रहने का मसला है, पर मैं उनको यहाँ पर नहीं रख रहा, इसीलिए तुम्हें मेरे पास नौकरी करनी है तो दिन को आना होगा और रात को अपना बंदोबस्त खुद ही करना होगा। दूसरा दिन भी सारा होटल में गुजर गया था। जब शाम हुई तो मुझे फिर से रात
रात गुजारने की फिक्र होने लगी। शाम के 5 बजे मैंने होटल के मालिक को खुदा हाफिज कहा और वो नौकरी छोड़ दी, क्योंकि मैं एक लड़की साथ थी। इस तरह मैं हर रात सड़क पर नहीं गुजार सकती थी। होटल से निकलने के बाद मैं शहर की उन गलियों में निकल पड़ी जहाँ पर लोगों के घर नजर आ रहे थे। पतली गलियों में दाखिल होते ही मैंने पहले ही दरवाजे पर दस्तक दी, जहाँ से एक उधेड़ उम्र की औरत निकल आई जो मुझसे कहने लगी कि बेटी कौन हो। मैंने उसको कहा कि मैं इस शहर में नौकरी की तलाश में आई थी। नौकरी तो मुझे आसानी से मिल गई है, पर मुझे रहने के लिए छत नहीं मिल पा रही। अगर आपके पास मेरे लिए कोई नौकरी है तो मुझ पर एहसान कर दें, मुझे नौकरी पर रख लें। तो उस औरत ने खुशी खुशी मुझे ये कहते हुए रख लिया कि मुझे भी एक होम मेड की ज़रूरत थी। अच्छा हुआ तुम मेरे पास आ गई, क्योंकि उस वक्त रात होने को आई थी। तो उस औरत ने मुझे अपने बावर्ची खाने में ही बिस्तर बना दिया और कहा तुम यहीं पर सो जाओ। उसके बावर्ची खाने में मुझे बहुत सुकून की नींद आई, क्योंकि मैं पिछली एक रात से नहीं सोई थी। और अगली सुबह को मेरी आंख खुली जब वो औरत अपने सहन में लगे हैंड पंप पर नमाज का वजू कर रही थी, जिसकी आवाज़ पर मेरी आंख खुल गई। मुझे उठता हुआ देखकर वो औरत मुझे बोली कि तुम नाश्ते की तैयारी करो, मैं नमाज पढ़कर अभी आती हूँ और सब कुछ तुम्हें समझाती हूँ कि नाश्ते में क्या बनाना है। मैंने अपना बिस्तर समेटा और आटा गूंदने लगी। इतने में वो औरत भी आ गई और मुझे कहने लगी कि तुम रोटियां बनाओ और मैं अंडे फेंटती हूँ। मेरा बेटा और बेटी अभी उठ जाएंगे, जिन्होंने कॉलेज के लिए निकलना है। थोड़ी ही देर के बाद उसके बच्चे आ गए और वो नाश्ता करके कॉलेज के लिए चले गए। इसके बाद उस औरत ने मुझे हाथ में नाश्ता थमाते हुए कहा कि सामने ही गली में एक बड़ा सा घर है जो मेरा मैका है। मेरे भाई और भाभी वहाँ रहते हैं और मेरी बूढ़ी माँ मेरे भाई और भाभी की तो सुबह दोपहर 12 बजे के बाद ही होती है। और मेरी बूढ़ी माँ बेचारी जो सुबह फजर के वक्त उठ जाती है तो उसको नाश्ता दोपहर 12 बजे ही मिलता है। जब मेरी भाभी उठकर अपने लिए नाश्ता बनाती है, उसको ज़रा एहसास नहीं होता कि बूढ़ी और कमज़ोर सास है, उसको जल्दी भूख लग जाती होगी, वो कितना जल्दी सुबह को उठ जाती है। पर नहीं, मेरा भाई भी अपनी बीवी की खुशामद करता रहता है, उसको कुछ भी नहीं कहता कि हमारी माँ की खिदमत करे या उसका थोड़ा बहुत ख्याल ही रख लिया करे। मेरी माँ की तो इस घर में कोई कदर ही नहीं है, इसीलिए तुम उसको जाकर ये नाश्ता दे कर आओ। मैंने उनसे नाश्ता लिया और उस घर की तरफ रवाना हो गई जो घर मेरी मालकिन ने मुझे बताया। जैसे ही मैं उस घर में पहुंची तो फौरन ही एक नौकर ने आकर दरवाज़ा खोला, जो मुझसे पूछने लगा कि कौन हो। मैंने उनको बताते हुए कहा मैं बूढ़ी अम्मा के लिए नाश्ता लेकर आई हूँ, जो कि उनकी बेटी ने भिजवाया है। तो उस आदमी ने मुझे अंदर आने के लिए कहा और बूढ़ी अम्मा के कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इस कमरे में चली जाओ। मैंने उनको जाकर नाश्ता दिया तो उन्होंने खुशी खुशी मुझसे नाश्ता लेकर उसी वक्त खाना शुरू कर दिया। उनके चेहरे पर मुझे इस वक्त ऐसा सुकून नज़र आ रहा था जैसे लग रहा था कि उनको इंतज़ार ही बस उस वक्त खाने का था। इस बात से मैं अंदाज़ा लगा चुकी थी कि वाकई में उस बूढ़ी अम्मा का तो उस घर में कोई ख्याल ही नहीं रखता। वो बूढ़ी अम्मा नाश्ते में मसरूफ़ हो गई तो मैं पूरे घर को हैरत भरी नज़रों से देख रही थी, जो कि बहुत ही आलीशान किस्म का था। इस घर में ऐसी ऐसी चीज़ें रखी हुई थी जो मैंने कभी देखी नहीं थी, सिर्फ सुनी ही थी। उनके कमरों में एयर कंडीशन लगे हुए थे, पर उनके हाल में भी 2 बड़े एयर कंडीशन लगे हुए थे, जिनके सामने मैं जाकर खड़ी हो गई तो उनसे बहुत ही ठंडी हवा आ रही थी जो मुझे काफ़ी सुकून बख्श रही थी। मैंने ज़िंदगी में पहली बार एयर कंडीशन की हवा का मज़ा लिया था। दिल ही दिल में मैं यही सोच रही थी कि इस घर में रहने वाले लोग कितने खुश नसीब होंगे जिनको ज़िंदगी का हर सुख मैसर
ہے۔ میرے دل میں خیال آ رہا تھا کہ کاش میرے پاس بھی ایسا ایک بڑا سا بنگلہ ہوتا جس میں ہر چیز ہوتی، تو آج مجھے نہ تو بھیک مانگنے کی ضرورت ہوتی، نہ ہی لوگوں کے گھروں میں جا کر نوکری کرنے کی ضرورت ہوتی۔ میں نے تو اپنی ساری زندگی در در کے دھکے ہی کھائے ہیں۔ ایسا سوچنے پر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وقت کا اندازہ ہی نہیں رہا جب اس بوڑھی اماں نے مجھے آواز دے کر بلایا اور مجھ سے میرے بارے میں پوچھنے لگی کہ میں کب سے ان کی بیٹی کے گھر ملازمت کر رہی ہوں، تو میں نے ان کو بتا دیا کہ میں کل رات ہی آئی ہوں۔ تو وہ بوڑھی اماں مجھے کہنے لگی کہ بیٹا، میری بیٹی اکیلی ہے، تم کبھی بھی اس کو چھوڑ کر مت جانا۔ اس کی اپنی بیٹی تو سارا دن پڑھائی میں مصروف رہتی ہے، کام کاج میں اس کا ہاتھ نہیں بٹا پاتی، تم میری بیٹی کا اچھے سے خیال رکھنا۔ اس بوڑھی اماں کو اپنی بیٹی کی بہت زیادہ فکر ہو رہی تھی۔ میں نے چند دن اس مالکن کے پاس کام کیا اور میری مالکن ہر روز مجھے اپنی ماں کی طرف بھیج دیتی کہ میں اسے کھانا دے کر آؤں۔ تو میری اس بوڑھی اماں کی بہو کے ساتھ بھی ملاقات ہو گئی، جو بہت ہی خڑوس قسم کی عورت تھی۔ اس کو اپنی دولت پر کافی گھمنڈ تھا۔ اس بوڑھی اماں کی بہو مجھے کہنے لگی کہ تم میرے پاس نوکری کرو، میں اپنی نند سے زیادہ پیسے دینے کے لیے تیار ہوں۔ تو میں پیسوں کی لالچ میں آ گئی اور اس کے پاس نوکری کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ بوڑھی اماں نے مجھے کافی سمجھایا کہ میں ایسا مت کروں، جہاں پر نوکری کرتی ہوں وہیں پر واپس لوٹ جاؤں، پر میں نہ مانی اور زیادہ پیسے لینے کے چکر میں اسی گھر میں نوکری کرنے لگی۔ اب میری نئی مالکن نے مجھے اپنے کافی سارے پرانے کپڑے پہننے کے لیے دے دیے، جو کافی قیمتی اور مہنگے تھے۔ اس گھر میں مجھ سے پہلے کافی سارے نوکر موجود تھے، جو کھانا بھی بناتے تھے اور صفائی بھی کرتے تھے۔ میں صرف اپنی مالکن کے ساتھ اس کے کمرے میں رہتی تھی اور میرا کام صرف یہ تھا کہ میں ان کے تیار ہونے میں ان کی مدد کروں، ان کے کپڑے پریس کروں، ان کے جوتے صاف کروں، ان کے کمرے کی صفائی کروں اور ان کا میک اپ کا سامان جو میک اپ کرنے کے وقت وہ پوری ڈریسنگ پر بکھیر دیتی تھی، وہ سیٹ کر کے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ دوں۔ اس کام میں مجھے کافی خوشی محسوس ہوتی تھی اور بہت مزہ آتا تھا۔ میری نئی مالکن جب اپنی الماری کھولتی تو کافی سارے ان کے زیورات دیکھ کر میرا دل للچاتا اور دل کرتا کہ کاش یہ سارے زیورات میرے ہوتے۔ اس کے قیمتی کپڑے دیکھ کر میں حیران رہ جاتی۔ ایک دن جب میری مالکن تیار ہو کر ایک دعوت پر چلی گئی اور میں نے ان کے کمرے میں اکیلی تھی، تو میرے دل میں خیال آیا کیوں نہ میں اپنی مالکن کے سارے زیورات چوری کر کے یہاں سے بھاگ جاؤں۔ اس شہر میں یا کہیں پر بھی میرا کوئی جاننے والا نہیں ہے، مجھے تو کوئی ڈھونڈ بھی نہیں سکتا، میرا کوئی ایک ٹھکانہ تو نہیں تھا جو کوئی بھی آ کر مجھے پکڑ لیتا۔ میں نے اپنی مالکن کی الماری کھولی اور اس کے الماری میں جتنے بھی زیورات پڑے تھے اور جتنی بھی رقم پڑی تھی، سارے پیسے اور زیور لے کر میں وہاں سے فرار ہو گئی، کیونکہ اس گھر میں سارے نوکروں کو مجھ پر اب اندھا یقین ہو گیا تھا۔ کیونکہ میں ان کی مالکن کی خاص نوکر تھی، تو کوئی بھی مجھ سے اب کچھ بھی سوال نہیں کرتا تھا۔ بڑی آسانی سے میں گھر سے نکل آئی۔ جب میں اس گھر سے کافی دور نکل گئی اور مجھے یقین ہو گیا کہ اب یہاں پر کوئی مجھے نہیں پہچان پائے گا اور میرے پیچھے کوئی نہیں آئے گا، تو میں ایک جگہ بیٹھ گئی اور وہ زیور کھول کر دیکھنے لگی۔ اتنے میں ایک پولیس والے کی نظر مجھ پر پڑ گئی، جو یقیناً سمجھ چکا تھا کہ میں یہ کہیں سے چوری کر کے بھاگی ہوں۔ میں نے وہ زیورات کی پوٹلی اٹھائی اور دوڑ لگائی۔ دوڑتے دوڑتے میں ایک ریل گاڑی میں بنا ٹکٹ کے ہی چڑھ گئی۔ اپنی پوٹلی کو دونوں ہاتھوں میں مضبوطی کے ساتھ پکڑ کر ایک سیٹ پر جا کر بیٹھ گئی۔ جب ٹکٹ لینے کے لیے ایک لڑکا آیا اور مجھ سے ٹکٹ پوچھنے لگا تو میں سہم سی گئی اور اسے بولنے لگی کہ میرے پاس ٹکٹ نہیں ہے، تو وہ مجھ سے پیسے مانگنے لگا۔ میں نے اس سے کہا کہ میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں، تو اس نے مجھے سیٹ سے اتار کر نیچے بٹھا دیا اور کہا کہ اگر ٹکٹ کے پیسے نہیں تھے تو ٹرین میں چڑھی ہی کیوں تھی۔ آگے والے اسٹیشن پر اس نے مجھے اتار دیا، جو کہ انجان سی بستی تھی۔ میرے
साथ ही वहाँ पर काफ़ी सारे लोग उतरे थे, जिनको लेने के लिए अपने अपने घर वालों में से कोई ना कोई आया हुआ था। सब लोग अपने रिश्तेदारों के साथ जा रहे थे और मैं वहाँ पर अकेली ही खड़ी सबकी तरफ देख रही थी। सब लोग जब वहाँ से जाने लगे तो काफ़ी सारे लोगों की नज़र मुझ पर ही थी, जो कि अजीब नज़रों से मुझे घूर रहे थे। मैं अपनी पोटली को अपने हाथों में मजबूती से पकड़कर खड़ी हुई थी और बहुत सहम सी गई थी, क्योंकि मुझे डर था कि इस पोटली में मेरे पास जो जेवरात हैं मुझसे कोई छीन ना ले। जब सब लोग वहाँ से चले गए और मैं अकेली ही बच गई तो वहाँ पर मेरे पास एक आदमी आया, जो मुझसे पूछने लगा कि कौन हो लड़की और कहाँ जाना है। मैंने उसे देखकर अपने सर पे दुपट्टा लिया, कुछ बोला ही नहीं था अभी के एक औरत मेरे पास आके खड़ी हुई, जिसने उस आदमी को जवाब देते हुए कहा, ये लड़की मेरी बेटी है, मैं इसको लेने आई हूँ। उस औरत ने उस आदमी के सामने मुझे कहा कि मेरी बेटी, मुझे माफ़ कर दो, मुझे यहाँ आने में ज़रा देर हो गई। मैंने हैरानगी से उस औरत की तरफ देखा, जिसकी आंखों में मुझे चालाकी नज़र आ रही थी। मैंने भी मौके से फ़ायदा उठाते हुए उसे अम्मा बोल दिया और कहा कि अब आप कहाँ रह गई थी, मैं कब से यहाँ पर आपका इंतज़ार कर रही थी। और फिर इस औरत के साथ चल पड़ी। चलते चलते हम दोनों काफ़ी दूर निकल गए। सारे रास्ते मुझे यही डर लग रहा था कि ये औरत मुझसे ये दौलत छीन ना ले जो मुझे इतनी मेहनत के बाद हासिल हुई है। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी दौलत के ख्वाब देखकर बड़ी मुश्किल से उस दौलत को हासिल किया था। अब मैं उसे खोना बिल्कुल भी नहीं चाहती थी। मैंने जब से ये ज़ेवरात और पैसे चुराए थे, तब से ही मैंने ख्वाब देखना शुरू कर दिए थे कि अब मुझे अमीर होने से कोई भी नहीं रोक सकता। मेरे पास क्योंकि रहने के लिए कोई ठिकाना ना था, तो मैं उस औरत के साथ उसके घर चली गई। उसने वहां पहुंचते ही मुझे दूध का गिलास हाथ में पकड़ाया और कहा कि दूध पी लो, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है तुमने काफ़ी देर से खाना नहीं खाया, तुम्हें भूख लग रही होगी। भूख तो मुझे वाकई बहुत ज़्यादा लगी हुई थी, क्योंकि मैंने उन पैसों के चक्कर में कहीं पर भी बैठकर खाना मुनासिब नहीं समझा था, क्योंकि मुझे डर था कि कोई मुझे देख ना ले और पैसे ना छीन ले। मैंने वो दूध का गिलास फ़ौरन ही पी लिया तो वो औरत मुझे एक कमरे में ले गई। उस कमरे में दाखिल होते ही मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि उस कमरे में तो सिर्फ हर तरफ मेरी ही तस्वीरें लगी हुई थी। मैं हैरान होकर उससे पूछने ही वाली थी कि आप मुझे किस तरह से जानती हैं, यहाँ पर मेरी तस्वीरें क्यों लगी हुई हैं। तो उस औरत ने मुझे कहा कि मैं तो तुम्हारा नाम भी जानती हूँ, तुम्हारा नाम अरीबा है। मैं काफ़ी हैरान और परेशान थी कि ये औरत मुझे कैसे जानती है। मैं उससे मज़ीद कोई सवाल करती उससे पहले मैं बेहोश हो गई। जब मैं होश में आई तो ये देखकर मेरे होश ही उड़ गए कि मेरे पैसों और जेवरात वाली पोटली मेरे पास नहीं पड़ी थी और मेरे हाथ पैर एक रस्सी के साथ बंधे हुए थे। मैंने उस औरत से कहा कि मुझे छोड़ दो, मुझे तुमने क्यों बांध रखा है। तो उसने मुझे कहा कि तुम क्या समझ रही थी, ये सारी दौलत और सारे पैसे तुम अकेले ही हथिया लोगी और आसानी से अमीर बन जाओगी। उस औरत ने मुझे बताया कि वो तो काफ़ी वक्त से उस दौलत के पीछे थी, जिस दौलत को मैं आसानी से चुरा कर यहाँ पर ले आई थी। वो बहुत कोशिशों के बाद भी ये काम ना कर पाई थी। उस औरत ने मेरी अक्लमंदी और मेरी होशियारी की दाद देते हुए अपने कमरे में लगी हुई दीवार पर एक शीशे की स्क्रीन की, जिसमें इस सारे घर की रिकॉर्डिंग चल रही थी, जिस घर से मैं ये सारे जेवरात और पैसे चोरी करके लाई थी। मैंने किस तरह से वहाँ से वो पैसे चोरी किए, उस स्क्रीन में सब कुछ रिकॉर्ड था। उस औरत ने मुझे बताया कि उन पैसों को हासिल करने के लिए मैं भी उस घर में कई साल मुलाजमत कर चुकी हूँ, पर मैं ये पैसे और जेवरात चोरी नहीं कर पाई थी, क्योंकि जिस औरत के पास तुम काम करती थी वो बहुत ही चालाक औरत थी। पता नहीं उसने तुम्हें किस तरह से अपने कमरे में आने की इजाज़त दे दी, वरना तो वो किसी भी नौकर को अपने कमरे में आने की इजाज़त तक नहीं देती थी। फिर मैंने सारे घर में छोटे छोटे कैमरे लगा दिए, जिस तरह से मुझे पता चल जाए
کہ گھر میں کوئی موجود نہیں ہے اور میں موقع پاتے ہی اس گھر میں داخل ہو جاؤں اور وہ سارے زیورات اور پیسے چوری کروں۔ پر جب میں نے اس اسکرین میں دیکھا کہ یہ کام تم کر رہی ہو تو میں اور خوش ہونے لگی اور سوچنے لگی کہ تم تو میرے کام میں اور آسانی پیسہ پیدا کر رہی ہو۔ جب تم چوری کر کے اس گھر سے باہر نکلی تب سے ہی میں نے تمہارا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ میں نے اس عورت سے کہا کہ تم مجھے چھوڑ دو، میرے ہاتھ کھول دو، ہم دونوں یہ پیسے آدھے آدھے کر لیں گے۔ پر وہ عورت میری اس بات پر ہنسنے لگی۔ مجھے اس وقت اس عورت پر کافی غصہ آ رہا تھا کہ وہ میرے ساتھ اس طرح کیوں کر رہی ہے۔ میں نے اس کو کہا کہ یہ سارے زیور اور پیسے میرے ہیں، تم ایسا نہیں کر سکتی۔ اس نے مجھے کہا کہ جس طرح تم نے کسی اور کے پیسے اور زیورات چرائے تھے اسی طرح اب تم سے بھی چوری ہو گئے۔ ایسا کہنے کے بعد وہ عورت میرے زیورات والی پوٹلی لے کر وہاں سے چلی گئی۔ میں اس کو زور زور سے پیچھے سے آوازیں دیتی رہی پر اس نے میری ایک نہ سنی۔ میں روتی رہی، چلاتی رہی پر میری آواز سننے کے لیے وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا کیونکہ اس عورت کا گھر بہت ہی دور ایک ویرانے میں تھا۔ میرے ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے، میں کافی مجبور ہو گئی تھی۔ چلا چلا کر میرا گلا سوکھ چکا تھا، اب تو میرے منہ سے کوئی آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ ایک دن اور ایک پوری رات گزر جانے کے بعد اس جگہ پر پولیس پہنچ گئی جہاں پر اس عورت نے مجھے باندھا ہوا تھا۔ پولیس نے میرے ہاتھ پیر کھولے تو پولیس کو دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈرنے لگی۔ میں نے دل میں یہی سوچ لیا کہ میری چوری کی سزا میں اب پولیس مجھے پکڑ کر لے جائے گی اور عمر بھر کی قید کر دے گی۔ میں اپنی کی ہوئی چوری پر اب بہت بھی پچھتانے لگی تھی کیونکہ سارے پیسے اور زیور تو میرے ہاتھوں سے نکل گئے تھے، میری ساری محنت رائگاں ہو گئی اور اب میں یہ سوچ کر کافی رو رہی تھی۔ میری حیرت کی انتہا تو تب ہوئی جب وہ پولیس مجھے قید کرنے کی بجائے اسی عورت کے پاس لے گئی جس کی میں نے دولت چوری کی تھی۔ اس عورت نے پولیس کو میرے بارے میں بتاتے ہوئے کہا کہ ہاں یہی ہے وہ لڑکی جس نے میرے گھر سے پیسے اور زیورات چرائے تھے۔ میں رونے لگی، چلانے لگی کہ مجھے معاف کر دو، اب وہ پیسے اور وہ دولت میرے پاس نہیں ہے۔ اس پولیس والے کو مجھ پر یقین تھا اور وہ مجھ سے بولا کہ تمہیں ہم سے معافی مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم جانتے ہیں کہ وہ پیسے اور زیورات تمہارے پاس نہیں ہیں۔ جس عورت نے تمہارے پاس سے وہ پیسے چھینے ہیں ہم تو اس عورت کو کافی عرصے سے تلاش کر رہے تھے پر وہ ہمارے ہاتھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ ایک بہت ہی بڑی چور اور ڈاکو ہے جس کی پولیس کو بہت عرصے سے تلاش تھی۔ تمہاری ہی وجہ سے آج وہ پکڑی گئی ہے کیونکہ جو زیور اور پیسے تم نے چرائے تھے اس پوٹلی میں ان زیورات کے ساتھ ہم نے ایک مائک لگا دیا تھا جس کے ذریعے ہم سب معلوم ہو رہا تھا کہ کون کہاں ہے اور کیا بات کر رہا ہے۔ اب ہم نے اس بوڑھی عورت کو پکڑ لیا ہے کیونکہ وہ بوڑھی ڈاکو عورت تمہاری ہی وجہ سے پکڑی گئی ہے، اس لیے سرکار کی طرف سے تمہارے لیے 10 لاکھ روپے کا انعام بھیجا گیا ہے۔ مجھے تو اس وقت یقین بالکل بھی نہیں آ رہا تھا کہ اتنی بڑی چوری کرنے کے بعد بغیر کوئی سزا کے میں کس طرح سے امیر بن گئی تھی۔ اس پولیس والے نے مجھے کہا کہ ہم نے تمہیں چھوڑ دیا، اب رہی بات اس عورت کی جس کی تم نے چوری کی تھی، اب وہ تمہیں معاف کرے یا کوئی سزا دے اس بات سے ہمارا کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ ایسا کہنے کے بعد سارے پولیس والے وہاں سے چلے گئے اور اس عورت یعنی کہ میری مالکن جس کی میں نے چوری کی تھی انہوں نے مجھے گلے لگاتے ہوئے کہا کہ میں بہت زیادہ امیر ہوں، میرے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، دولت، پیسے، زیورات، ہر چیز ہے میرے پاس سوائے اولاد کے۔ میں ہمیشہ اولاد کے لیے ترستی رہی ہوں، میں نے ہر طرح کا علاج کروایا، میں نے پیر فقیر سے بھی دعا کروائی پر کچھ اثر نہیں ہوا۔ اب اس بچی کو میں گود لے رہی ہوں کیونکہ اس کو دولت کی ضرورت ہے اور مجھ کو اولاد کی، ہم دونوں کی ضرورت اس طرح سے پوری ہو جائے گی۔ میری مالکن نے مجھ سے پوچھتے ہوئے کہا کہ تمہیں اس بات سے کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ تو میری آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے، میں روتے روتے اپنی مالکن کے پیروں میں گر گئی اور ان سے اپنی غلطی کی معافی مانگنے لگی۔ میں نے جو غلطی کی تھی وہ تو معاف کرنے کے لائق بھی نہیں تھی۔ اگر میں یہ سارے پیسے اور زیورات چرا
کر کہیں دور چلی جاتی اور آپ کو پتہ بھی نہ چلتا تو آپ تو سڑکوں پر آ جاتی۔ اب تو اچھا ہوا کہ یہ زیورات اور پیسے آپ کو واپس مل گئے، اگر ایسا نہ ہوتا تو میں کبھی بھی خود کو معاف نہ کر پاتی۔ آپ لوگ اتنے اچھے اور رحم دل ہیں، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میں نے تو اپنی زندگی میں کبھی رشتوں کا پیار دیکھا بھی نہیں تھا، میں تو ہمیشہ رشتوں کے لیے ترستی رہی تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ اللہ پاک نے مجھے میرے دونوں ماں باپ واپس کر دیے ہیں۔ میں اللہ پاک کا جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ میرے پاس اب کسی بھی چیز کی کمی نہیں تھی۔ میرے ماں باپ نے مجھے اس بنگلے کی رانی بنا کر رکھا تھا۔ میرے پاس اب وہ ہر چیز تھی جس کی بچپن سے میں نے خواب دیکھے تھے۔ قیمتی کپڑے، قیمتی زیورات اور دنیا کی ہر دولت میرے پاس تھی، پر پھر بھی میرے دل کو سکون اور چین نہیں تھا، صرف اس لیے کہ میں نے چوری کر کے بہت بڑا گناہ کیا تھا۔ ان لوگوں نے مجھے معاف کر کے مجھ پر جو احسان کیا تھا یہ میں زندگی بھر نہیں بھول سکتی تھی، پر پھر بھی میں ہمیشہ ہی ان کی نظروں میں شرمندہ رہتی تھی۔ ان لوگوں نے بھلے مجھے معاف کر دیا تھا، بھلے مجھے گود لے لیا تھا، پر پھر بھی میں تھی تو ان لوگوں کی گناہگار۔ مجھے وہاں پر رہنا بالکل اچھا نہیں لگتا تھا۔ ان کا اتنا بڑا احسان میں اپنے سر پر نہیں لینا چاہتی تھی، پر پھر بھی میں ان لوگوں کو اس طرح اکیلے چھوڑ کر بھی نہیں جا سکتی تھی، کیونکہ وہ لوگ بالکل اکیلے تھے اور میرے ہونے سے کافی خوش ہوتے تھے۔ اگر میں ان لوگوں کو بنا بتائے وہاں سے نکل بھی جاتی تو وہ لوگ مایوس ہو جاتے اور سوچتے کہ میں کتنی احسان فراموش ہوں۔ ان لوگوں نے اتنی بڑی چوری کے باوجود بھی مجھے معاف کر دیا اور میں نے ان کی دولت، ان کے پیار کو ٹھکراتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ چوری کرنے کے بعد اور بعد میں امیر ہو جانے کے بعد مجھے احساس ہوا انسان کو سکون صرف اسی چیز میں ملتا ہے جو انسان کی اپنی محنت سے کی کمائی سے ملتی ہے۔ کسی کے چوری کے پیسے اور کسی کی چوری کی دولت سے انسان اگر امیر بن بھی جائے تو دل کو وہ سکون حاصل نہیں ہوتا جو محنت کر کے امیر بننے سے ملتا ہے۔ آج میرے پاس ہر وہ چیز تھی لیکن سکون نہیں تھا۔ مجھے یاد آتے تھے وہ دن جو بچپن سے میں نے فقیر بن کر گزارے تھے، اپنی پرانی تھی جھونپڑی میں جب میں سو جاتی تھی تو گھنٹوں سکون کی نیند آ جاتی تھی، پر آج اتنے بڑے بنگلے میں بھی مجھے وہ سکون حاصل نہیں تھا۔ میں ترستی ہوں اس سکون کے لیے جو میری اپنی جھونپڑی میں مجھے ملتا تھا، کیونکہ وہ جھونپڑی میرے ماں باپ اور میری دادی کی محنت سے بنی ہوئی تھی۔ ہماری ویڈیوز اگر آپ کو پسند آ رہی ہیں تو ضرور لائک کیجئے، اور اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔